बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शगुफ्ता बलोच और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मेरा जहां। मारूफ टिकटॉकर क्वीन डारो ने अपने पहले शौहर से तलाक लेकर दूसरी शादी क्यों की और इसकी दूसरी शादी पर लोग, इसके फॉलोअर्स इससे इस कदर खफा क्यों हो गए कि एक एक करके इसका साथ छोड़ने लग गए। क्वीन डारो जिसके टिकटॉक पर 10 मिलियन फॉलोअर्स हैं, वो इसकी दूसरी शादी के बाद इस कदर कम हो गए हैं कि 9.9 मिलियंस रह गए हैं। आखिर इसकी दूसरी शादी मीडिया पर इतनी ट्रोल क्यों हो रही है? और शादी जो कि एक इंसान का ज़ाती मसला है, उसे वजह बनाकर क्वीन डारो को ट्रोल क्यों किया जा रहा है? और क्वीन डारो ने अपनी दूसरी शादी के हवाले से पहली बार टिकटॉक पर आकर क्या वजह बताई है? और क्वीन डारो की दूसरी शादी के हवाले से इसके पहले शौहर ने क्वीन डारो पर क्या इल्ज़ामात लगाए हैं, आज की वीडियो में इन तमाम हक़ाइक़ से आपको आगाह किया जाएगा। नाज़रीन, क्वीन डारो कराची की रहने वाली एक 28 साला लड़की है जिसका असल नाम दारेन खान है। इसने यूट्यूब पर जर्मनी के एक लड़के के साथ दोस्ती की और फिर उसके साथ लव मैरिज कर ली, जिससे इसके 2 बच्चे पैदा हुए, एक बेटा और एक बेटी। फिर इसका शौहर इसको अपने साथ जर्मनी ले गया और ये जर्मनी में सेटल हो गई और अपने शौहर के साथ बहुत ज़्यादा खुश थी। इसके शौहर इसके बच्चों के साथ इसकी टिकटॉक पर जो वीडियोस आती थी, उन्हें देखकर लोग बहुत ज़्यादा खुश होते थे। इसकी वजह ये थी कि क्वीन डारो जो हैं वो बाकायदा हिजाब लेकर टिकटॉक बनाया करती थी। उनकी टिकटॉक्स जो कि आमतौर पर हम देखते हैं कि लड़कियां जो है वो वल्गैरिटी शो कर रही होती हैं, लेकिन क्वीन डारो इन तमाम जो है चीज़ों से बालातर थी। वो बाकायदा हिजाब लेती थी, पढ़ी लिखी थी, ग्रेजुएट थी और अमूमन अपने कंटेंट में वो अपनी इस्लामिक बातें ज़्यादा शेयर करती थी, जिसकी वजह से लोग इनको पसंद करते थे और इनके फॉलोअर्स की तादाद में रोज़ बरोज़ इजाफा हो रहा था। लोग इनकी हैप्पी फैमिली को देखकर बहुत ज़्यादा इंजॉय करते थे और इनके लिए अपनी नेक तमन्नाओं का इजहार करते थे। लेकिन फिर अभी एक हफ्ते या 2 हफ्ते कबल अचानक क्वीन डारो की एक शादी की पिक्चर जो है सामने आई, जिसे लोगों ने फेक करार दिया। उसे देखकर हैरान रह गए, क्योंकि वो समझ रहे थे कि शायद ये कोई एक टिकटॉक पर जो है जैसे फॉलोअर्स गेन करने के लिए उनके फॉलोअर्स के साथ कोई मजाक किया गया है। शायद ये क्वीन डारो ने भी ऐसी ही कोई हरकत की है। लेकिन क्वीन डारो के ऑफिशियल पेज पर उनकी शादी की तकरीब की बाकायदा वीडियो जब सामने आई तो लोग इसको देखकर हैरान रह गए। लेकिन जब क्वीन डारो ने अपने ऑफिशियल पेज पर आकर अपनी दूसरी शादी का बाकायदा ऐलान कर दिया तो लोग उनसे बहुत ज़्यादा खफा हो गए, क्योंकि क्वीन डारो का जो दूसरा शौहर था वो कोई और नहीं था बल्कि टिकटॉक पर लाइव सेशन में आने वाला इनका दोस्त, इनका गिफ्टर था, जो इनसे टिकटॉक पर लाइव आकर बातें करता था और इनको बहुत ज़्यादा गिफ्ट दिया करता था। क्वीन डारो की दूसरी शादी से इनके जो फॉलोअर्स थे वो इनसे खफा हो गए और उन्होंने इल्ज़ाम आयद किया कि क्वीन डारो ने जस्ट पैसों की खातिर अपने पहले शौहर को छोड़कर आसिम बट नामी शख्स से दूसरी शादी कर ली, क्योंकि उनके पास इनके पहले शौहर से ज़्यादा दौलत थी। और कुछ लोग तो ये इल्ज़ाम भी आयद कर रहे हैं कि क्वीन डारो ने दूसरी शादी के लिए ना सिर्फ अपने पहले शौहर को छोड़ दिया है बल्कि अपने बच्चों को भी छोड़कर वो दूसरे शौहर के साथ यूके में जाकर आबाद हो गई हैं। तो नाज़रीन, क्या क्वीन डारो ने जस्ट पैसों की खातिर अपना हंसता बसता घर उजाड़ दिया, अपनी जन्नत को जो है वो खुद ही ठुकरा कर एक दूसरे शख्स के साथ दियारे गैर में जाकर आबाद हो गई? तो अगर हम क्वीन डारो की ज़िंदगी पर नज़र डालें तो ऐसा हमें नज़र नहीं आता, क्योंकि क्वीन डारो के जो पहले शौहर हैं वो भी जर्मनी में आबाद थे और वो जर्मनी में एक खुशगवार ज़िंदगी बसर कर रहे थे और उनको तमाम दुनिया की नेमतें मुयस्सर थी। फिर यकायक इनकी ज़िंदगी में ऐसा क्या हुआ कि ये हँसता बसता घर जो है वो टूट गया और क्वीन डारो जो है वो एक दूसरे शख्स के साथ अपनी ज़िंदगी बसर करने लग गई? इस हवाले से क्वीन डारो ने हाल ही में टिकटॉक पर आकर एक बयान जारी किया है और कहा है कि लोग असल वजह जाने बगैर उनको बुरा भला कह रहे हैं और उनको अनफॉलो करते जा रहे हैं। उन्होंने कहा, ये लोगों की अपनी मर्जी है, लोग नहीं जानते कि मेरे साथ असल ज़िंदगी में क्या वाक़या हुआ है और मैंने अपने पहले शौहर के साथ किस कदर जो है वो कर्बनाक ज़िंदगी गुजारी है। उन्होंने कहा कि बज़ाहिर जो आपको टिकटॉक पर नज़र आ रहा होता है, जो चीज़ें हम दिखा रहे होते हैं या मैंने आपको अपने पहले शौहर के साथ जो खुशगवार ज़िंदगी टिकटॉक पे दिखाई, हकीकत में वो ऐसी नहीं थी।
میں نے اپنے شوہر کے ساتھ گزشتہ 2 برس جو ہیں وہ جس تکلیف سے گزارے اس کا آپ کو اندازہ ہی نہیں ہے۔ اور کوئن ڈارو کی جو قریبی دوست ہیں ان کا کہنا ہے کہ کوئن ڈارو جو ہے وہ اپنے شوہر کے ساتھ خوش نہیں تھی چند برسوں سے، یعنی 2 برس قبل کوئن ڈارو کی جو ہے وہ بیٹی پیدا ہوئی، اور کوئن ڈارو جو ہے ان کا کہنا ہے کہ وہ اپنے شوہر سے 2 برس سے الگ ہو گئی تھیں، یعنی ان دونوں کے درمیان 2 برس سے اختلافات چل رہے تھے، اور پھر آہستہ آہستہ یہ اختلافات اس قدر بڑھ گئے کہ کوئن ڈارو جو ہے وہ اپنے شوہر سے خلا لینے پر مجبور ہو گئیں، اور کوئن ڈارو نے باقاعدہ کورٹ کے ذریعے اپنے شوہر سے طلاق لے لی۔ کوئن ڈارو کے قریبی ذرائع کا کہنا ہے کہ ان کے پہلے شوہر جو ہیں وہ ان کو تشدد کا نشانہ بناتے تھے، جس کی وجہ سے کوئن ڈارو اپنے پہلے شوہر سے علیحدگی لینے پر مجبور ہوئیں۔ ناظرین، یہاں پر کہانی میں ایک نیا ٹوسٹ آتا ہے کہ اگر کوئن ڈارو پہلے ایک خوشگوار زندگی بسر کر رہی تھیں تو پھر 2 سال سے ان میاں بیوی کے درمیان اختلافات کیوں پیدا ہونا شروع ہو گئے؟ تو اس کی وجہ ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ اس کی وجہ تھی عاصم بٹ، جو کہ اب کوئن ڈارو کا دوسرا شوہر ہے۔ کوئن ڈارو جب تک ٹک ٹاک پر آتی رہیں اپنے شوہر کے ساتھ خوشگوار ازدواجی زندگی جو ہے وہ گزارتی رہیں، یعنی ٹک ٹاک پر وہ ایک سمپل سا کنٹینٹ ڈال دیتی تھی، ان کا لوگوں کے ساتھ زیادہ جو ہے وہ انٹرفیئر نہیں ہوتا تھا، ان کی زیادہ بات چیت نہیں ہوتی تھی۔ لیکن جب سے کوئن ڈارو نے ٹک ٹاک پر لائیو آنا شروع کیا تو ان کا مختلف لوگوں کے ساتھ لائیو جو ہے وہ کانٹیکٹ ہونا شروع ہو گیا۔ انہی لوگوں میں سے ایک شخص عاصم بٹ تھا۔ یہ شخص جو ہے پہلے سے 2 شادیاں کر چکا ہے اور 2 بیویوں کو طلاق بھی دے چکا ہے۔ یہ شخص گفٹر کے طور پر کوئن ڈارو سے متعارف ہوا، اور یہ کوئن ڈارو کو ٹک ٹاک پر اتنے گفٹ دیتا تھا کہ کوئن ڈارو خود بھی حیران رہ گئی، اور پھر آہستہ آہستہ یہ کوئن ڈارو کے ساتھ جو ہے وہ میسیجز کے ذریعے اور فون کالز کے ذریعے اس سے رابطے میں آنے لگا، جس کا کوئن ڈارو کے پہلے شوہر نے برا منانا شروع کر دیا، کیونکہ جب ایک شخص آپ کی زندگی میں آپ کی بیوی کے ساتھ زیادہ ٹائم سپینڈ کرنا شروع کر دے تو ظاہری بات ہے پھر وہاں پر برائیاں جنم لینا شروع کر دیتی ہیں، اور یہی کچھ جو ہے وہ اس کہانی میں بھی ہوا۔ جب کوئن ڈارو جو ہے عاصم بٹ کے ساتھ ڈیٹ کرنے لگ گئیں، ان سے مختلف جگہ پر جا کر ملنے لگ گئیں، اور اس بات کا علم ان کے پہلے شوہر کو ہوا، تو پھر بات جو ہے وہ تشدد تک بھی آن پہنچی، جس کے بعد کوئن ڈارو جو ہیں وہ اپنے پہلے شوہر کے ساتھ جو ہے وہ رہنا انہوں نے قبول نہیں کیا، اور پھر وہ ان سے علیحدہ ہو گئی۔ حالانکہ ان دنوں وہ پریگننٹ تھی، اور ان کی جو چھوٹی بیٹی اس وقت 1.25 سال کی ہے وہ پیدا ہونے والی تھی، لیکن کوئن ڈارو جو ہے وہ اپنے پہلے شوہر سے علیحدہ ہو کر انہوں نے بچی کو جنم دیا، لیکن پھر شاید ان کے بزرگوں نے ان کو ملا کر ان کو منا کر اکٹھے کر لیا، لیکن پھر بھی بات ان کی نہ بنی، اور پھر کوئن ڈارو نے اپنے پہلے شوہر سے طلاق لے کر عاصم بٹ سے دوسری شادی کر لی۔ کوئن ڈارو کے دوسرے شوہر کے حوالے سے ذرائع سے معلوم ہوا ہے کہ یہ شخص جو ہے اس کی ریپیوٹ اچھی نہیں ہے، یہ پہلے بھی 2 شادیاں کر چکا ہے، اور دونوں شادیاں جو ہیں یہ اس نے اچھی پڑھی لکھی خواتین سے کی، لیکن یہ ان کو چیٹ کرتا رہا، اور جس کی وجہ سے اس کی ڈیورس ہوئی۔ اس کی دوسری شادی جو ہے وہ ترکی کی ایک مہذب لڑکی سے ہوئی، اور اس کی دوسری جو بیوی اس سے ڈیورس لے چکی ہے اس کا کہنا ہے کہ اس کی جو ڈیورس ہوئی ہے وہ کوئن ڈارو کی وجہ سے ہوئی ہے، کیونکہ اس کا شوہر عاصم بٹ اس سے شادی شدہ ہونے کے باوجود اسے چیٹ کرتا رہا اور کوئن ڈارو سے ملتا رہا، اور یہی الزام کوئن ڈارو کے پہلے شوہر نے عاصم بٹ پر لگایا ہے کہ اس کی بیوی شادی شدہ ہونے کے باوجود عاصم بٹ سے ملتی رہی اور اسے ڈیٹ کرتی رہی اور اسے چیٹ کرتی رہی، یعنی کوئن ڈارو کا پہلا شوہر جہاں کوئن ڈارو کو چیٹر کہہ رہا ہے تو وہیں پر عاصم بٹ کی جو دوسری بیوی ہے وہ عاصم بٹ کو چیٹر کہہ رہی ہے۔ اب ان دونوں کا اس حوالے سے کیا موقف ہے؟ کوئن ڈارو کے جو دوسرے ہسبینڈ ہیں عاصم بٹ، ان کا کہنا ہے کہ ہم نے کوئی گناہ نہیں کیا، ہم نے مدینہ منورہ میں باقاعدہ نکاح کیا ہے، اور وہاں مدینہ منورہ کے ایک عالم نے ہمارا نکاح پڑھایا ہے، لیکن لوگوں کا کہنا ہے کہ عاصم بٹ جو ہے وہ ایک عیاش شخص ہے، وہ عورتوں کا شوقین ہے، اور وہ کوئن ڈارو کو جسٹ اپنے پرپس کے لیے استعمال کر رہا ہے، کیونکہ کوئن ڈارو ایک خوبصورت اور مہذب لڑکی ہے، اور وہ اس کے ساتھ بھی چند عرصہ گزارنے کے بعد اس کو بالکل ویسے ہی چھوڑ دے گا جس طرح وہ اپنی پہلی 2 بیویاں چھوڑ چکا ہے۔ ناظرین، کوئن ڈارو کا مستقبل کیا ہوگا؟
क्या क्वीन डारो ने अपने पहले शौहर को छोड़कर आसिम बट से दूसरी शादी करके बहुत बड़ी गलती कर ली है? और क्या क्वीन डारो जो है वो एक हँसता-बसता घर आबाद करके अब जब दूसरे शौहर के पास जा चुकी हैं, तो क्या इनका दूसरा घर भी वैसे ही आबाद हो सकेगा? क्या इनकी वो खुशियाँ जो इन्हें पहले शौहर से मिली थी, क्या दूसरे शौहर से वो खुशियाँ इन्हें हासिल हो सकेंगी? और जहाँ तक इनके बच्चों का मामला है, तो लोग ये कह रहे थे कि क्वीन डारो ने दूसरी शादी के लिए अपने बच्चों को भी छोड़ दिया है। लेकिन क्वीन डारो ने हाल ही में एक वीडियो के ज़रिए अब लाइव अपने बच्चों को दिखाकर लोगों को बताया है कि वो एक माँ है और कोई भी माँ अपने बच्चों को दूसरी शादी के लिए छोड़ नहीं सकती और उनके बच्चे अल्हम्दुलिल्लाह उनके साथ मौजूद हैं। नाज़रीन, क्वीन डारो का मुस्तकबिल क्या होगा? क्या क्वीन डारो अपने दूसरे शौहर के साथ वो तमाम खुशियाँ हासिल कर लेंगी जिनका उन्होंने ख्वाब देखा है? और क्वीन डारो की दूसरी शादी का फैसला आपके नज़दीक कैसा है? क्या क्वीन डारो ने सही फैसला किया है? कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा और इसके साथ ही शगुफ्ता बलोच को इजाज़त दीजिए। वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरा चैनल लाज़मी सब्सक्राइब कीजिए।